बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 जनवरी है और दिन है हफ्ते का। मुस्लिम लीग नून की तरफ से आपको मुसलसल ये नज़र आ रहा होगा कि मुस्लिम लीग नून काफ़ी घबराई हुई है मुज़ाकरात के मामले पर भी, और जो पीटीआई की जानिब से इशारे दिए जा रहे हैं साहबजादा हामिद रज़ा साहब की जानिब से कि अब हमारा मुस्कुराने का वक्त आ गया है, फिर वो कहते हैं हमारा ज़्यादा मुस्कुराने का वक्त आ गया है, फिर वो कहते हैं हमारा कह के लगाने का वक्त आ गया है। फिर इसी तरह से जिस तरह से इनको कहा गया है कि पीटीआई के साथ मुज़ाकरात की टेबल पर बैठें, मुज़ाकरात की टेबल पर ये बैठे हैं पीटीआई के साथ। और हालांकि मरीम नवाज़ ये चाहती थी कि वो ये कहती थी कि पीटीआई को उस तरह से डील किया जाए जैसे दहशतगर्दों को डील किया जाता है। मियां नवाज शरीफ भी चाहते हैं कि पीटीआई के साथ वही किया जाए जो 26 नवंबर को किया गया, और इसीलिए मियां नवाज शरीफ ने बहुत अप्रिशिएट किया मोहसिन नकवी को 26 नवंबर वाले मामले के ऊपर, और उन्होंने कहा जी बिल्कुल ये ठीक हुआ है, जिस तरह से गोली चली है, गोलियां मारी गई हैं, तो इस पर मियां नवाज शरीफ बहुत खुश हैं। शरीफ ख़ानदान का तो बस नहीं चलता, वो कहते हैं कि जो भी हमें वोट नहीं देते, और इस वक्त पाकिस्तान के 80-90% वोटर्स ने उनको वोट नहीं दिया, तो इनका बस नहीं चलता कि ये कहते हैं कि इन सारों का खात्मा हो जाए जिन्होंने हमें वोट नहीं दिया, क्योंकि इनका जो सब कुछ है वो इनका इक़्तिदार है, इनका मफाद है, इनकी ज़ात है, उससे आगे तो ये देखते नहीं हैं। अब मिलिट्री कोर्ट्स से जो लोग रिहा हुए, जिनकी अभी 19 लोगों को रिहा किया गया, उस पे कल आपने अज़मा बुखारी साहिबा का देखा कि उन्होंने फ़ौज को ये इस्तदा की, दरख्वास्त की, रिक्वेस्ट की और मिन्नत किया, तरला किया कि आप अपनी पॉलिसी पर नज़रसानी करें, क्योंकि आपने इनको छोड़ा है तो अब ये तो और 9 मई करेंगे, मज़ीद 9 मई जैसे वाक़यात होंगे। वो ये बात क्यों कर रही हैं? देखें, मसला ये है कि पीटीआई के जो वर्कर्स या जो हामी या आम शहरी जो उस दिन प्रोटेस्ट कर रहे थे, जिनको मिलिट्री कोर्ट्स ले जाया गया और जिनको सज़ाएँ सुनाई गई, और आज तक यानी अप्रैल 2024 में जिन 20 लोगों को छोड़ा गया, 21 दिसंबर को जिनके फैसले आए, 26 दिसंबर को जिनके फैसले आए, इस लम्हे तक जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ अभी तक तहरीरी फैसले मिलिट्री कोर्ट्स के जारी नहीं हुए, नहीं दिए गए, किसी के पास एक भी मिलिट्री कोर्ट का फैसला नहीं है। और यही वजह है कि इंटरनेशनली मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर सवालात उठते हैं कि वहाँ पे फेयर ट्रायल का तकाजा पूरा नहीं होता। अब देखें, वो बंद कमरों में हुए ट्रायल, किसी को नहीं पता, ना वहाँ मीडिया था, ना कोई था, ना उस तरह से वकील थे, ना उनकी फैमिली थी, किसी को नहीं पता कि कैसे ट्रायल हुआ है, क्या हुआ है, और एक सफ़े का भी ऑर्डर अभी तक किसी के सामने नहीं है। और सिर्फ वो जारी किए गए हैं कि जो मुबैना तौर पे जो रहम की अपीलें या दरख्वास्तें जो हैं मुबैना हैं, क्योंकि उनके ऊपर ऑफिशियली तो वो भी जारी नहीं की गई, ज़राए से वो चीज़ें सामने आई हैं। अब अभी तक नहीं पता कि वो वाकई उन्होंने अपने हाथ से लिखी थी, नहीं लिखी थी, किसी बंदे ने और लिख के उनसे ज़बरदस्ती साइन करवा ली है, साइन असली हैं, जाली हैं, कुछ पता नहीं है। ये उस वक्त पता चलेगा जब रिटन ऑर्डर जारी होंगे, और उससे पता चलेगा कि रिटन ऑर्डर्स के अंदर क्या है, क्योंकि रिटन ऑर्डर दोनों जारी होने हैं। पहला जारी होना है उनकी कन्विक्शन का, उनकी सज़ाओं का, कि ये हमने ट्रायल किया, ये सबूत हमारे सामने आया और हमने इनको कन्विक्ट कर दिया, हमने इनको सज़ा सुना दी। फिर ये जो दरख्वास्तें हैं जो मुबैना तौर पे जो सोशल मीडिया पे घूम रही थी, फिर रही हैं कि ये रहम की अपील है, उसके ऊपर भी एक ऑर्डर होगा कि रहम की अपील आई है और हम इनको माफ़ कर रहे हैं, इस बुनियाद पे माफ़ कर रहे हैं, वो चीज़ भी सामने आएगी। लेकिन मुस्लिम लीग नून की जो घबराहट है वो इसलिए है कि जो मुस्लिम लीग नून अपनी नज़रों में गिर गई है, मतलब उनको मुंह छुपाने की जगह नहीं मिल रही, कि 20-20 माह तक जिन लोगों को मिलिट्री कोर्ट्स की कस्टडी में रखा गया, मिलिट्री की कस्टडी में रखा गया, जैसे ही वो निकले हैं तो उनके जो जज्बात हैं वो ऐसे हैं कि ऐसे तो आज़ाद लोगों के नहीं हैं जो 20 माह कस्टडी में रहने वालों के हैं। जिस तरह से वो इमरान खान के हक़ में बात कर रहे हैं, जिस तरह से वो नारे लगा रहे हैं, मैं कुछ वीडियोज़ आपको दिखाना चाहता हूँ और इस पर फिर मज़ीद बात करते हैं कि इनसे नून लीग क्यों घबराई हुई है। और देखें, नून लीग का जो धंधा रहा है ना, वो रहा है जाली वीडियोज़, खुफिया वीडियोज़, नंगी वीडियोज़, और उसके ऊपर इनकी सारी सियासत बेस करती है। और ये कहते हैं जी हमारे पास वीडियोज़ हैं, और ये वीडियोज़ फिर इन्होंने पहले एक वीडियो ख़रीदी थी एक जज की पुरानी, और वो उसको दिखा के जिस तरह से उन्होंने फैसले लिए और जो वीडियोज़ इन्होंने बनाई वो सबको पता ही है। अब ये वीडियोज़ जो है ना, ये एलानिया वीडियोज़ हैं, ये खुफिया वीडियोज़ नहीं हैं। ये जो एलानिया वीडियोज़ हैं, ये खुफिया वीडियोज़ का धंधा करने वालों के गले पड़ गई हैं, और खुफिया वीडियोज़ बना के और ब्लैकमेल करने वाले बहुत परेशान हैं। अब ये आप पहली वीडियो ज़रा देखिए, ये देखिए। लीडर एक इशारा, हाजिर हाजिर रहू हमारा, कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान कौन। अब आप इस वीडियो में देखें कि मतलब कोई इमेजिन कर सकता है कि 20 माह मिलिट्री की कस्टडी में रहने वाले बाहर निकल के इतनी जज्बे से, इतनी बहादुरी से, इतनी जुर्रत से नारे लगाएंगे। जिन लोगों को निशान इबरत बनाने के लिए मिलिट्री कोर्ट्स ले जाया गया, वो मज़ामत का
इस्तियारा बन के और बाहर आए हैं। और ये बात नून लीग के लिए बहुत परेशान कुन है कि इन लोगों का तो कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन मसला ये है कि नून लीग को ये बात समझनी चाहिए कि ये वो लोग हैं जो नजरियाती लोग हैं, जो एक कमिटमेंट के साथ खड़े हैं, और उनके साथ जो कुछ 20 माह में हुआ है उसने उनको और स्ट्रॉन्ग बना दिया। जाहिर है उनको, वो क्यों इमरान खान के हक में नारे लगा रहे हैं? क्योंकि उनको इमरान खान की सूरत में पाकिस्तान का मुस्तकबिल नजर आता है। उनको लगता है कि उनके लिए और उनकी आने वाली नस्लों के लिए इमरान खान बेहतर है। भाई आप, जाहिर है नून लीग के लिए शर्मिंदगी है कि जब मियाँ नवाज शरीफ का बताया गया था कि प्लेटलेट्स गिर गए, जो कि झूठ था, और बताया गया था कि ज़िंदगी और मौत की कशमकश में है, जो कि झूठ था, लाहौर में जब वो एडमिट थे, तो ख्वाजा आसिफ ने काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में बताया था कि 20-25 बंदे भी नहीं निकले पूरे लाहौर से, और यहाँ पे 20-20 माह तक जिनको मिलिट्री कोर्स की कस्टडी में रखा गया वो निकल के जो बात कर रहे हैं वो आपके सामने है। अब आप दूसरी वीडियो देखिए कि किस तरह से जो है वो नारे लगा रहे हैं मिलिट्री कोर्ट से रिहा होने वाले। ये जरा ये वाली वीडियो भी देखें। अल्हम्दुलिल्लाह खान का सिपाही न बिकने वाला, न झुकने वाला, न डरने वाला। देखो राजी था तो एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, ये हाफिज़ बिलावल हैं। इनकी ज़रा जो है वो गुफ्तगू सुने कि उन्होंने क्या गुफ्तगू की है। और इनके साथ हुआ ये कि सनम जावेद वहाँ पर कोर्ट के बाहर, उसके जेल के बाहर मौजूद थी। तो ये जब हाफिज़ बिलावल बाहर निकले, तो जैसे ये बाहर निकले तो इनको दोबारा गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई। तो इन्होंने वहाँ पे क्या गुफ्तगू की हाफिज़ बिलावल ने, ये ज़रा सुनिए। और सनम जावेद को भी क्रेडिट जाता है कि इन्होंने उसको दोबारा अरेस्ट नहीं होने दिया। तो ज़रा सुनिए हाफिज़ बिलावल क्या बात कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। लाहौर से आज मिलिट्री कोर्ट के पहले जो हैं वो प्रिजनर रिहा हुए हैं, हाफिज़ बिलावल साहब, और अभी इनको ये बाहर निकले भी हैं तो इनको वहाँ पे एमआई वाले फिर रोक के खड़े हुए थे। एक तो मुझे ये चीज़ समझ नहीं आती, आपने बेगुनाह लोगों को 2-2 साल जेलों में रखा है, कुछ आप साबित नहीं कर सके। इनकी भी अब ये बता रहे थे कि मेरी एक डांस करते की वीडियो थी। अब किसी डांस करते की वीडियो को आपने 2 साल जेल में रखने के बाद आप फिर पहुंच गए उनको उठाने के लिए। लोगों को ये गुमशुदा करने का और जबरी लापता करने का ये सिस्टम तो एटलीस्ट बंद करें ना। जेल से लोग निकलते हैं, आप लोगों के बच्चे उठा के ले जाते हैं। 2-2 साल से माएँ उनके घरों में उनके रस्ते देख रही हैं, अल्लाह अल्लाह करके निकलते हैं, आप उनको फिर उठाने के लिए आ जाते हैं। जी हम खड़े थे, हम खड़े हैं, हम खड़े रहेंगे यकीन के साथ, ईमान के साथ, अपने लीडर इमरान खान के साथ। हमें बदतरीन टॉर्चर किया गया। मैं, मियाँ इबाद, मियाँ अकरम, हसन नियाजी और जितने मेरे साथी हैं, सबके साथ जुल्म किया गया। हमें बुनियादी हकूक नहीं दिए गए। वहाँ पे एक खाने पीने की चीज़ के लिए मिन्नत तरले करने पड़े। मैं सिर्फ अपनी अदालतों से ये कहना चाहता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ये सज़ाएँ पूरी तौर पे कलअदम करार करे। इन लोगों ने किया क्या है? कोई सज़ा नहीं है इन लोगों की, ना कोई तोड़ फोड़, ना कोई जलाओ गिराओ। अब मैं 2 साल मुझे सलाह दे के रखा आप लोगों ने। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि 2 साल मैं क्या कर रहा था वहाँ पे? क्या मेरे पास कोई हथियार था, कोई असला था, कोई झंडा था, कोई डंडा था? आई वॉज डांसिंग एट द स्पॉट। और आप लोगों ने मुझे उठाया, 20 महीने मुझे रखा, नजरबंद रखा, गैर इंसानी सलूक किया गया मेरे साथ। कोई बात नहीं, वक्त ये नहीं रहा, वो नहीं रहा, ये भी नहीं रहेगा इंशाअल्लाह ताला। और आपको जवाब देना है, आज नहीं, कल नहीं, आने वाली नस्लें आपसे सवाल करेंगी और आपको इस सवाल का जवाब देना पड़ेगा। मैं अपनी मौजूद अदालतों से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपकी मेहरबानी इन तमाम सजाओं को जो है वो मुअत्तल करें और आप जो है सिविल का फैसला दें काइंडली। और आपकी बड़ी मेहरबानी। इमरान खान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। आज क्या हुआ था जी जेल के बाहर? आज जेल के बाद मैडम का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मुझे जेल वालों ने जब रिहा किया तो साथ एक सिविल कपड़ों में ऑफिसर एक खड़ा हुआ है साथ, और वो मुझे कहता जी आपने जाना नहीं है।
آپ کو مزید کہیں پہ ہم نے لے کر جانا ہے، کوئی آپ کے سافٹ ویئر اپڈیٹ کی کوئی ویڈیو شیڈیو بنانی ہے وٹ ایور، میڈم کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے پکڑا ہاتھ سے اور کہتی ہیں آئیں جی، لہذا میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں میڈم کو اور ان کے حوصلے کو، ٹھیک ہے، اللہ پاک ان کو خوش رکھے۔ آپ بھائی ہیں ہمارے، آپ لوگوں نے بہت مشکلات کاٹی ہیں، مجھے پتہ ہے گھر والوں کے جو حالات ہوتے ہیں، اور صرف اگر انہوں نے لیگل پروسیجر کے تھرو ہمیں لے کے جانا ہو عدالتوں میں تو اور بات ہے، لڑکے جو آپ اس طرح لے جاتے ہیں جیسے پتہ نہیں آپ سمجھتے کچھ نہیں۔ ابھی اویس یونس کو آپ نے 3 ہفتے رکھا، اس پہ اتنا تشدد کیا آپ نے، لوگوں کے بچے اغوا کرنا بند کریں، تھوڑی شرم کریں، آپ لوگ حیا کریں۔ اب آپ اسی سے اندازہ لگائیں کہ جو حافظ بلاول نے جو گفتگو کی ہے، مطلب کوئی تصور کر سکتا تھا کہ 20 ماہ کی قید کاٹنے کے باوجود اس طرح کی جرأت اور بہادری کے ساتھ بات کی جائے گی؟ ناقابل یقین۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ لوگ جس طرح سے لوگ ان کے استقبال کر رہے ہیں، اور کل آپ نے دیکھا کہ صنم جاوید صاحبہ اور مہر بانو قریشی صاحبہ اور شاید اس میں کچھ اور بھی پی ٹی آئی کی خواتین تھیں جو کہ ان کے گھروں میں گئی ہیں ملٹری کوسٹ کی کسٹڈی سے، جو لوگ رہا ہو کے گھروں کو آئے ہیں، تو وہ بھی مناظر آپ نے دیکھے ہوں گے، وہ ویسے اس ویڈیو میں شامل نہیں ہیں، وہ الگ سے وہ کریں گے۔ اب آپ دیکھیے کہ یہ ہیں جناب سلیمان میاں خلیل اور سلیمان میاں خیل الیاس اور عزت خان، جب وہ لوور دیر پہنچے اپنے علاقے میں تو ان کا کس طرح سے استقبال کیا گیا، ذرا یہ بھی دیکھیے۔ سب کا جگری سب کا یار، سب کا جگری سب کا یار، نہ وہ باغی نہ غدار، نہ وہ باغی نہ بیمار، اچھا، اب اس سے اگلی ویڈیو دیکھیے کہ یہ ویڈیو ہے جو سید عالم اور یاسر نواز، یہ رشقئی کے مقام پر ان کا کیسے استقبال کیا گیا، ذرا یہ بھی دیکھیے۔ تو آپ اس میں دیکھیں کہ کس طرح سے ان کو جو ہے وہ ہار پہنائے جا رہے ہیں۔ دیکھیں یہ لوگ جو ملٹری کوسٹ کی کسٹڈی میں گئے اور 20 ماہ کی قید کاٹ کر آئے ہیں، اب ان کے علاقے کے لوگ ان کو جا کے مل رہے ہیں، محلے کے لوگ جا کے مل رہے ہیں، پی ٹی آئی کے رہنما ان کو جا کے مل رہے ہیں، اور ان کا جو حوصلہ ہے، ان کا جو عزم ہے، وہ یہ بتاتا ہے کہ اس وقت عمران خان اس لیے ناقابل شکست ہے کیونکہ عمران خان خود بھی ڈٹا ہوا ہے، عمران خان خود سرنڈر کرنے کو تیار نہیں ہے، ڈیل کرنے کو تیار نہیں ہے، چوروں ڈاکوں لٹیروں کی طرح این آر او لینے کو تیار نہیں ہے، بلکہ کوئی چیز کوئی اسٹامپ پیپر پہ لکھ کے پاکستان سے باہر جانے کو تیار نہیں ہے، اور خود عمران خان بتا رہے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ آفر کی گئی عمران خان کو کہ آپ 3 سال کے لیے جو چلے جائیں پاکستان سے، لیکن وہ نہیں گئے۔ اب آپ دیکھیں کہ جب ایک رہا ہونے کے بعد ایک سویلین جو ہیں وہ پہنچے علاقے میں تو کیسے ان کا وہاں پہ استقبال ہوا، یہ بھی ذرا دیکھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب اس سے اگلی ویڈیو میں آپ آئیں، یہ جو اس سے اگلی ویڈیو ہے یہ ہے زاہد خان، ان کا کس طرح سے استقبال ہوا ہے یہ بھی ذرا دیکھیے۔
خان کوم چې په 9 مئی تقریبا یو نیم کال نه زیات کې د تیر کو او نن دغه د رهایی احکامات هغه جاری شو. او د سره 19 کسان نور هم دي چې هغه رها شو او دا نن د ایم پی ای زرشاد خان په قیادت کې او دغه. اب نون لیگ کی دیکھیں، نون لیگ کی پریشانی یہ ہے کہ نون لیگ کو تو یہ تھا کہ یہ نشان عبرت بنا دیے گئے ہیں لوگ، اور اب ان کی آنے والی نسلیں بھی کبھی جو ہے وہ عمران خان کی سپورٹ میں سامنے نہیں آئیں گی. لیکن جو کچھ وہ کر رہے ہیں وہ بہرحال بہت ہی زیادہ ان کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان کن ہیں. اب ذرا آپ ایک نوجوان کا ذرا دیکھیے، اس کی گفتگو دیکھیے، جو گفتگو اس نے کی ہے کہ وہ کیا گفتگو کر رہا ہے نوجوان جو 20 ماہ کی قید کاٹ کر آیا ہے. ذرا سنیے. چې مونږه آزاد نه یو، دغه شانتي کې دا زمونږ دا یو آواز دی چې مونږه هله به آزاد یو چې کله زمونږ خان صاحب زما باقي کومه کارکنان چې دي چې هغه زمونږ سره بهر وي، هغه په خپل خاندانونو کې، هغه د خپل ملګرو سره، هغه د خپل رشته دارانو سره، مونږ به هله آزاد یو. په خدای یقین کې نن چې کله مونږ د جیل په بارک کې ناست یو او هلته کې مونږ ته نوټس راغی چې کسان تاسو ازادېږئ، په خدای یقین کې که زما دې زړه له یو لاسه خوشحالي راغلي، ځکه چې زما هغه ملګري چې هغه بې قصوره ناحق په دغې قید کې دي 20 میاشتې تېرې کړې او هغوی وسم وویل چې مونږ نور قید ته هم تیار یو، مخکې هم قید ته تیار یو. قید خو لا وړه خبره ده، مونږ جانونو ورکولو هم تیار یو، خو چې زمونږ عمران خان صاحب لاول شي او مونږ ورپسې شو، دا زه د ځان دپاره د اعزاز خبره نه ګڼم چې زه رها شو. ما به مخکې مونږ چې کله ملټري کوټس کړو نو مونږ له 15 ورځې پس یو کال کېدو، په هغې کې به ما باقاعده ویله وایي خان صاحب صرف په دې باندې ډیل کوي چې زما کارتون رها کړه. مونږ به د دننه نه دا جواب ورکوو چې خان صاحب ته ووایه چې لاول ته راوځه، کارکون ستا په هغه جذبه کې دی کوم چې مخکې و، بیا به مې او بیا به مې انشاءالله تعالی مونږ به د دننه دا پیغام خان صاحب ته ورکوو چې ستا کارکون په جذبه کې دی، لاول ستاسو رهایي مونږ ته پکار ده، ځکه چې تاسو په دې ملک باندې یئ، انشاءالله په دې ملک کې به حقیقي ازادي هم راشي او حقیقي قانون به هم راشي او آزاد عدلیه به مو شي، هر څه به برابر شي. څنګه چې تاسو ته پته ده چې د 9 مئی د 26 نومبر بالخصوص زه یوه دا خبره کوم، زه په ملټري کوټ کې چې کله ما ته سترګې وتړلی شوې، ما ته توره ټوپۍ را په سر کړی شوه او زه د آرمي په ګاډي کې کېناستم، زما لاسې شاته وتړل، ډېرو خلکو به ویله چا به صاف واګانې کولې، چا به صاف واګانې کولې، خو ملګرو دا ورته د دې ګرم چې دا یوه جذبه ده او هغه جذبه زما په هغه ځای کې دومره اوچته شوه چې ما په پټو سترګو له پاسه ټوپۍ په سر، په هغه ټایم کې زما دا جذبه نوره هم اوچته شوه او په هغه ځای کې ما ویله چې دا سر به ښکته نه شي، دا د خان صاحب سپاهي دی، مخکې مو وسم دی بیا به مې او چې کله دوی په موږ باندې 3 میاشتې په باترومونو کې تېرې کړې. اب آئیں اس ویڈیو پر کہ ایک نوجوان جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں اس رہائی کو رہائی نہیں سمجھتا کیونکہ ہمارا خان جو ہے وہ ابھی تک قید میں ہے. ذرا سنیے وہ کیا کہہ رہا ہے. اور میں 9 مئی کے ملٹری کسٹڈی میں تھا، جو ادھر میں نے 20 مہینے گزارے، آج ہماری رہائی ہوئی، لیکن یہ رہائی میں نہیں سمجھتا ہوں کیونکہ ہمارا خان قید میں ہے. ہم پہلے خان کو رہا کرنا چاہتے ہیں لیکن اس میں نصیب نہیں تھا اس کا، لیکن انشاءاللہ تعالی ادھر سے ہم ڈائریکٹ جائیں گے اڈیالہ جیل کے سامنے، ادھر سے خان کو رہا کر کے پھر انشاءاللہ تعالی گھر جائیں گے. ہمارا حوصلہ ویسی بلند ہے جیسا 9 مئی میں تھا، ویسی بھی ابھی بھی ہمارا حوصلہ ہے. شکریہ. اب آپ دیکھ لیں، وہ تو کہہ رہا ہے کہ میں یہاں سے جانا چاہتا ہوں اڈیالہ، اور اس کی خواہش یہ ہے کہ اڈیالہ جائیں اور پہلے عمران خان کو رہا کروائیں اور پھر گھروں کو جائیں. تو ان جذبوں کو شکست جو ہے وہ نہیں دی جا سکتی. تو نون لیگ اس پہ خاصی پریشان ہے کہ یہ کیا ہوا ہے کہ جن کو ہم یہ سمجھتے تھے کہ ان کو ملٹری کسٹڈی میں لے جایا گیا ہے تو ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو جائے گا اور وہ نشان عبرت بن جائیں گے، لیکن وہ عبرت کا نشان بننے کی بجائے وہ مزاحمت کا استعارہ بن گئے ہیں. ان کا عزم، ان کی ہمت وہ مزید بڑھ گئی ہے، ان کا حوصلہ بڑھ گیا ہے اور وہ بڑی جرأت اور بہادری کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں. تو یہ وہ ویڈیوز ہیں، اعلانیہ ویڈیوز، جو خفیہ ویڈیوز کا دھندا کرنے والی جماعت جو ہے اس کے لیے پریشانی کا باعث بن گئی ہیں. تو اس لیے بہت یہ گھبرائے ہوئے ہیں. لیکن وہی عمران خان والی بات یہ ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ یہ نظام آپ کے ساتھ کھڑا ہے تو آپ کو پریشانی کس بات کی ہے. لیکن پریشانی تو ہے، اور شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ مجھے اب وسوسے آتے ہیں. اور نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں کہ شہباز شریف نے یہ بات کہہ کر
اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری ہے، کیونکہ ان کے ساتھیوں کو بھی یہ پیغام چلا گیا ہے کہ سب اچھا نہیں ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔